बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं क्या पकाएं और क्या खाएं। महंगाई से हुआ शहर भाएं भाएं। महंगाई मैराथन में चीनी, घी और तेल के बाद ब्रायलर चिकन को भी पर लग गए। कीमत में 11 रुपए का होशरुबा इजाफा कर दिया गया। मुर्गी का गोश्त 331 रुपए किलो हो गया। महंगाई में इजाफा जारी है। महंगाई मैराथन में चीनी, घी और तेल के बाद ब्रायलर चिकन को भी पर लग गए। कीमत में 11 रुपए का होशरुबा इजाफा कर दिया। मुर्गी का 331 रुपए किलो हो गया। क्या पकाएं और खाएं है। महंगाई में इजाफा होता चला जा रहा है। महंगाई मैराथन में चीनी, घी और तेल के बाद ब्रायलर चिकन को भी पर लग चुके हैं। कीमत रोज इजाफा किया जा रहा है। कीमत में 11 रुपए। गुज्जरपुरा के इलाके कोट ख्वाजा सईद के मकीन आलूदा पानी पीने पर मजबूर हैं। मकीनों ने एहतजाज किया। मुजाहिरीन की वासा हुक्काम के खिलाफ नारेबाजी, साफ पानी की फराहमी का मुतालबा किया। आ रहा है गंदा, ठीक है, साडे बच्चे बीमार हो रहे ने, ठीक है, पानी वजू करने के काबिल नहीं है, पीने के काबिल नहीं है, जिसम से खारिश होंदी है, लूदगी पैदा हो रही है, किसी ने कोई ख्याल नहीं किया। असीं दफ्तर भी गए। बल्दियाती इंतखाबात हो ना हो, लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2019 में तरामीम का सिलसिला जारी है। पंजाब हुकूमत के बल्दियाती निज़ाम पर यू टर्न का इंकशाफ। मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन लाहौर में टाउन्स की तादाद 9 से बढ़ाकर 12 करने का फैसला कर लिया। नेबरहुड काउंसिल्स की तादाद तीसरी मरतबा तब्दील। टाउन काउंसिल 35 नेबरहुड काउंसिल पर मुश्तमिल होगी। मजबूत बल्दियाती निज़ाम लाने के दावेदार पंजाब हुकूमत 2 साल में जामे बल्दियाती कानून ही न बना सकी। काबीना कमेटी के फैसलों पर मबनी नई तजावीज़ तैयार कर ली गईं। काबीना कमेटी की तजावीज़ के मुताबिक शहर में नेबरहुड काउंसिल्स की तादाद 475 से कम करके 420 करने की तजवीज़ दी गई। एक नेबरहुड काउंसिल 13 मुंतखब अरकान पर मुश्तमिल होगी। नेबरहुड काउंसिल में चेयरमैन, वाइस चेयरमैन, 7 जनरल काउंसिल, यूथ काउंसलर, लेडी काउंसलर, मिनॉरिटी काउंसिल और लेबर काउंसिल की सीट होगी। सूबाई वज़ीर सनअत व तिजारत की ज़ेर सदारत इजलास हुआ। मियां असलम इकबाल का कहना है पंजाब हुकूमत आटे पर अरबों रुपए की सब्सिडी दे रही है। 20 किलो आटे का थैला हर जगह 860 रुपए में दस्तयाब है। इजलास में सूबाई वज़ीर हसनैन जहानिया गर्देजी, चीफ सेक्रेटरी पंजाब सनअत, खुराक और ज़राअत के सेक्रेटरीज, CEO अर्बन यूनिट, कमिश्नर लाहौर डिवीज़न समेत दीगर ने शिरकत की। डिवीजनल कमिश्नर्स और डिप्टी कमिश्नर्स वीडियो लिंक के जरिए शरीक हुए। इजलास में मियां असलम इकबाल का कहना था रमज़ान की आमद के पेश नज़र अशियाए ज़रूरिया की तलब रसद से मुतालिक पेशगी मनसूबाबंदी की जाए। चीफ सेक्रेटरी पंजाब जवाद रफ़ीक मलिक ने कहा वज़ीर आज़म और वज़ीर आला पंजाब की हिदायत के मुताबिक आम आदमी को रिलीफ की फराहमी के लिए इकदाम किए जा रहे हैं। इजला में ज़रई अजनास की कीमतों में फ़र्क की वजह मंडियों का फरसूदा निज़ाम है। कमीशन एजेंट्स की अजादारी के खात्मे के लिए मंडियों के निज़ाम को जदीद खतूत पर इस्तेवार किया जा रहा है। मिडल मैन के किरदार को महदूद करने के लिए किसानों को सारिफीन तक बराह रास्त रसाई दी जाएगी। रहनुमा मुस्लिम लीग काफ कामिल अली आगा ने कहा कि स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज़ इलाही की काविशों से पंजाब में बिला मुकाबला सेनेट इंतखाबात मुमकिन हुए। काफ लीग की क़यादत ने अफ़हाम व तफ़हीम की फ़ज़ा पैदा की, जिससे बिला मुकाबला इंतखाब का हदफ हासिल करके मुमकिना हॉर्स ट्रेडिंग का रास्ता रोका गया। मुस्लिम लीग के 9 मुंतखब सेनेटर कामिल अली आगा से पार्टी के सीनियर नायब सदर चौधरी सलीम बरियाल ने मुलाकात की। इस मौके पर सियासी सूरत हाल और मुल्की मामलात पर तबादला ख्याल किया गया। सलीम बरियाल ने कामिल अली आगा को सेनेटर मुंतखब होने पर मुबारकबाद दी। रॉयल पाम गोल्फ एंड कंट्री क्लब में सालाना फिश कोक आउट फैमिली गाला का इनेकाद किया गया। तकरीब के मेहमान खुसूसी गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर थे। मीडिया से गुफ्तगू में गवर्नर पंजाब का कहना था बैकडोर डील का ज़माना गया, जो डील होगी अवाम के सामने होगी। अफवाज को न्यूट्रल रहना चाहिए, सियासत में ना घसीटा जाए। गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर ने कहा कि मीडिया से जब भी मिलता हूँ खुशी होती है। सेनेट पर बात करते हुए कहा कि सियासी जमातों को क्रेडिट जाता है, यहाँ हॉर्स ट्रेडिंग नहीं हुई। 11 सेनेटर्स बिला मुकाबला मुंतखब हुए। मरकज़ में हमारे 2 उम्मीदवार हैं। अब्दुल हफीज शेख ने मुल्की मईशत बेहतर करने में किरदार अदा किया। कि पंजाब की तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को
اور لیڈرشپ کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ یہاں پر کوئی ہارس ٹریڈنگ نہیں ہوئی. اب وہ زمانہ گیا جب بیک ڈور پہ یا دفتروں میں بیٹھ کے ڈیلیں ہوں گی. اب جو بھی چیز ہوگی میدان میں ہوگی, لوگوں کے سامنے ہوگی. کوئی چیز آج کل جو ہے وہ خفیہ نہیں ہو سکتی. مرکز میں آپ کو معلوم ہے کہ 2 سیٹیں ہیں. ایک خاتون کی سیٹ ہے جس میں ہماری کینڈیڈیٹ فوزیہ ارشد ہیں, اور دوسرے جماعت اسلامی کے مرکزی رہنما حافظ سلمان بٹ کا تعزیتی ریفرنس. سیاسی اور مذہبی رہنماؤں کا خدمات پر خراج تحسین. امیر جماعت اسلامی سینیٹر سراج الحق کا کہنا تھا حافظ سلمان نظریاتی انسان تھے. خواجہ سعد رفیق, اعجاز چودھری, مبشر لقمان, سجاد میر اور دیگر مقررین نے حافظ سلمان بٹ کی زندگی پر روشنی بھی ڈالی. ہمرا حال میں جماعت اسلامی کے معروف رہنما حافظ سلمان بٹ کے تعزیتی ریفرنس سے خطاب کرتے ہوئے امیر جماعت اسلامی سراج الحق کا کہنا تھا کہ جو لوگ نظرے پر زندگی گزارتے ہیں انہیں زندگی کبھی ختم نہیں کر سکتی. انہوں نے کہا کہ پیسے دولت کے زور پر حافظ سلمان کو نہیں, شہر کو حقیقی قیادت سے دور رکھا گیا. سینٹ الیکشن میں قوم دیکھتی ہے کہ ایوان والا میں دولت مندوں اور پارٹی لیڈروں نے دولت کی بنیاد پر ریوڑیاں تقسیم کی. حلیف بھی رہے اور حریف بھی رہے, اور دونوں چیزوں میں شدت رہی. کئی سال آپس میں بات چیت نہیں ہوئی. پھر وقت آگے بڑھ گیا, چونکہ یہ وقت ہے اچھے لمحے یاد کرنے کا. خواجہ سعد رفیق نے حافظ سلمان بٹ کے ساتھ سیاسی سفر کے متعلق تجربات کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ ہم حریف اور حلیف رہیں لیکن محبت ختم نہیں ہوئی. بطور ریلوے وزیر میری حافظ سلمان بٹ نے بہت رہنمائی کی اور حکومت میں بھی رہے ہیں, لیکن دولت کی بنیاد پر, زر کی بنیاد پر, زور کی بنیاد پر پاکستان کے 22 کروڑ عوام کو اپنے نظریے سے محروم رکھنا, حقیقی قیادت سے محروم رکھنا, یہ کھیل 73 سالوں سے جاری ہے اور آج بھی اسی طرح جاری ہے. حافظ سلمان بٹ کے تعزیتی ریفرنس سے سینئر اعجاز چودھری, سینٹر اعجاز چودھری, امیر العظیم جاوید قصوری, طاہر شاہ, مبشر لقمان, سجاد میر سمیت دیگر رہنماؤں نے خطاب کیا اور حافظ سلمان بٹ کی زندگی پر روشنی ڈالی. کیمرامین زاہد ملک کے ہمراہ ساؤتھ بٹ, سٹی 42 لاہور. پاکستان علماء کونسل کا ملک بھر میں استحکام پاکستان کنونشنز کروانے کا اعلان. چیئرمین حافظ طاہر اشرفی کہتے ہیں ماضی میں قومی پرچم کی حفاظت کی, اب بھی کر رہے ہیں اور آئندہ بھی کرتے رہیں گے. معاون خصوصی وزیر اعظم برائے مذہبی ہم آہنگی محمد طاہر محمود اشرفی نے الحمرا ہال میں منعقدہ علماء و مشائخ کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہمیں فتنوں کا مقابلہ کرنا ہے جو ملک پر مختلف صورتوں میں حملہ آور ہیں. اکیلے وزیر اعظم عمران خان اس ملک کو مدینے کی ریاست نہیں بنا سکتے, ہم سب کو اس میں کردار ادا کرنا ہوگا. انہوں نے کہا کہ کسی کو ملک میں فساد پیدا نہیں کرنے دیں گے. لاہور کو آلودگی سے پاک کرنے کے لیے ضلعی انتظامیہ نے پنجاب سائیکلنگ کلب کے تعاون سے کار فری سنڈے سائیکل ریس کا انعقاد کیا. مرد و خواتین سمیت بچوں نے شرکت کی. 6 کلومیٹر کا ٹریک مہارت سے پورا کرنے والوں کو انعامات سے نوازا گیا. انڈونیشین سفیر ایڈم لاورمین ٹوگیو کا دورہ لاہور, بادشاہی مسجد اور شاہی قلعہ کی سیر کی. مغلیہ فن تعمیر کو متاثر کن قرار دیا. پاکستان میں تعینات انڈونیشین سفیر 2 روزہ دورے پر لاہور آئے تو اسلامی تہذیب و ثقافت کی امین تاریخی بادشاہی مسجد کی سیر کو پہنچ گئے. اس موقع پر ان کی اہلیہ اور سفارتی عملے کے دیگر ارکان بھی موجود تھے. انڈونیشین مہمان شاہی قلعہ بھی گئے جہاں قلعے کی انتظامیہ نے سفیر کو شاہی قلعے کی سیر کرائی اور قلعے کی تاریخی حیثیت کے بارے میں آگاہ کیا. انڈونیشین سفیر نے لاہور کی تاریخی عمارات اور مغلیہ طرز تعمیر کو متاثر کن قرار دیا. پاکستان میں تعینات ازبکستان کے سفیر ایبک عارف عثمانوف کی کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی آمد ہوئی. ازبک سفیر کا کہنا تھا کہ باہمی معاونت سے تعلیمی, تدریسی اور تحقیقی عمل کو مل کر فروغ دیں گے. پاکستان میں تعینات ازبکستان کے سفیر ایبک عارف عثمانوف کی کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی آمد کے موقع پر ازبکستان میں تعینات پاکستانی سفیر سید اسد علی گیلانی بھی موجود تھے. وی سی کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی پروفیسر خالد مسعود گوندل نے استقبال کیا. بریفنگ سیشن میں ڈینز, سی ای او میو ہسپتال ڈاکٹر افتخار احمد, پروفیسر بلقیس شبیر, پروفیسر اعجاز حسین, پروفیسر علی ہاشمی, پروفیسر سعید احمد, پروفیسر ابرار اشرف, ایم ایس کوٹ خواجہ سعید, ڈاکٹر احمد ندیم سمیت دیگر فیکلٹی ممبران شریک تھے.
ازبیک سفیر کا کہنا تھا کہ میرے لیے لاہور آنا اور اس تاریخی طبی درسگاہ میں آنا فخر کی بات ہے۔ وزیر اعظم پاکستان اور صدر ازبکستان کے ویژن کے مطابق تعلیمی، تحقیقی، کلچرل اور دیگر شعبوں میں باہمی تعاون پر اتفاق ہوا۔ Today to see this very unique and prestigious university in the medicine in the world, in the Asian and the subcontinent. We are here today to see the unique experience that they are having in the telemedicine, and we are eagerly waiting for the exchange of the experience, not only to learn the telemedicine therapy, but also about the exchange of the knowledge, researches and educational programs. اولڈ راوینز یونین کی نو منتخب ایگزیکٹو کمیٹی کا پہلا اجلاس ہوا۔ ایگزیکٹو کمیٹی ممبران کا یونیورسٹی کی ترقی کے لیے بھرپور کردار ادا کرنے کا عزم۔ صدر جہانزیب نذیر کو گریڈ 20 میں ترقی پر مبارکباد بھی دی گئی۔ گورنمنٹ کالج یونیورسٹی کمیٹی روم میں منعقدہ اولڈ راوینز یونین کی نو منتخب ایگزیکٹو کمیٹی کے پہلے اجلاس کی صدارت صدر جہانزیب نذیر خان نے کی۔ اجلاس میں جنرل سیکرٹری عبدالباسط، سینئر نائب صدر طیب حسین رضوی اور ایگزیکٹو کمیٹی ممبران نے شرکت کی۔ ایگزیکٹو کمیٹی ممبران کا کہنا تھا یونیورسٹی کی ترقی کے لیے بھرپور کردار ادا کریں گے۔ صدر جہانزیب خان کا کہنا تھا طلباء کو اسکالرشپ اور عالمی یونیورسٹیز میں داخلے کے لیے کوشش کریں گے۔ جشن مولود کعبہ حضرت علی علیہ السلام کی ولادت باسعادت کے سلسلے میں داتا دربار میں کیک کاٹنے کی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ دربار انتظامیہ کی شرکت، ملکی سلامتی کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔ داتا دربار انتظامیہ کی جانب سے منعقدہ تقریب میں مینیجر شیخ جمیل اور ڈی ایس پی داتا دربار سرکل پروین کوثر سمیت دیگر ملازمین شریک ہوئے۔ تقریب میں حضرت علی علیہ السلام کی شان میں نذرانہ عقیدت پیش کیا گیا، جس کے بعد داتا دربار انتظامیہ اور پولیس نے مل کر جشن ولادت باسعادت کا کیک کاٹا۔ اس موقع پر ملکی سلامتی اور استحکام کی خصوصی دعائیں بھی کی گئیں۔ فضل الرحمان سہروردی کے عرس کی تقریبات جاری ہیں۔ اس موقع پر ملک اور قوم کی سلامتی اور ترقی کے لیے خصوصی دعائیں مانگی گئیں۔ فضل الرحمان سہروردی کے عرس پر رکن صوبائی اسمبلی ملک ندیم عباس بارہ اور علاقہ مکینوں اور دور دراز سے آئے عقیدت مند شریک ہوئے۔ اس موقع پر لنگر کا بھی وسیع انتظام کیا گیا۔ معروف نعت خواں حضرات نے گلہائے عقیدت پیش کیے۔ عرس میں شریک شرکاء سے گفتگو میں ملک ندیم عباس بارہ کا کہنا تھا بزرگان دین نے ہمیشہ لوگوں کو اسلام کی تبلیغ اور امن و بھائی چارے کی تلقین کی۔ ہمیں آج ان بزرگان دین کے بتائے ہوئے راستوں پر چلنا چاہیے اور آنے والی نسلوں کو ترغیب دینی چاہیے۔ لاہور میں بصارت، سماعت اور قوت گویائی سے محروم افراد کے لیے اپنی نوعیت کی منفرد تدریس گاہ کا افتتاح کر دیا گیا۔ مدرسۃ المدینہ میں خصوصی افراد کے لیے قرآن مجید حفظ کروانے کے ساتھ رہائش اور کھانے پینے کی سہولت بھی ہوگی۔ تقریب میں دعوت اسلامی کی مجلس شورا کے رکن حاجی یافور رضا اطاری نے خصوصی شرکت کی۔ کے زیر اہتمام دروگا والا مومن پورہ میں شہر کے سب سے پہلے اور اپنی نوعیت کے منفرد مدرسۃ المدینہ کا افتتاح کر دیا۔ مدرسے میں نبینا، گونگے اور بہرے افراد کو قرآن مجید حفظ کرایا جائے گا۔ مدرسۃ المدینہ کی وسیع اور عریض عمارت میں خصوصی افراد کے لیے دینی تعلیم و تربیت، رہائش اور کھانے پینے کی سہولیات میسر ہوں گی۔ پہلے مرحلے میں 50 طلبہ پر مشتمل کلاسز کا آغاز کیا جائے گا، جسے بڑھا کر 200 تک لے جایا جائے گا۔ دعوت اسلامی کے رکن شورا مولانا یافور رضا اطاری کا کہنا تھا کہ دعوت اسلامی ملک و قوم کی خدمت میں اپنا مثالی کردار ادا کرتی رہے گی۔ دعوت اسلامی نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں کو عام کرنے والی تحریک ہے۔ وہ افراد جو قوت بصارت سے محروم ہیں، اسپیشل پرسنز ہیں، ان کے لیے یہاں قرآن کے مدرسہ پڑھانے کا ان کے لیے ادارے کا انتظام کیا ہے۔ دعوت اسلامی معذوروں کے لیے ریہیبلیٹیشن سینٹر قائم کر رہی ہے۔ نابینا افراد کے لیے مدرسۃ المدینہ کے افتتاح پر اہل علاقہ نے دعوت اسلامی کے اقدام کو خوب سراہا۔ پہلے بھی آلریڈی یہ چل رہا ہے، پہلے تو دوسرے لوگ پڑھتے تھے، تعلیم حاصل کرتے تھے، اب نبینا اور معذور جو ہیں وہ شامل ہو گئے ہیں
अब ये अदारा इंशाल्लाह ताला बहुत ज़्यादा तरक्की करेगा। तकरीबन इधर 500-600 आदमी की गुंजाइश है अभी, ये 50 आ जाएंगे और भी आ रहे हैं। इंशाल्लाह हमारा अदारा पूरा तामन करेगा। दावत इस्लामी हम सब भाई मिलके इंशाल्लाह ताला अच्छी तरह ये काम सब करेंगे। इस मौके पर वागा टाउन कबीना के निगरान मोहम्मद नदीम अतारी, निगरान दरोगा वाला मोहम्मद उमैर अतारी, अब्दुल वाइस अतारी, हाफिज कलीम अतारी समेत अहले इलाका की बड़ी तादाद शरीक हुई। लाहौर पोलो क्लब के ज़ेरे एहतमाम इत्तेहाद पंजाब पोलो कप 2021 का फाइनल BN पोलो और डायमंड पेंट की टीमों के दरमियान खेला गया। दिलचस्प मुकाबले के बाद BN पोलो ने जीत का सेहरा अपने सर सजाया। इवेंट को देखने के लिए फैमिलीज की बड़ी तादाद ने शिरकत की। लाहौर पोलो कप में इत्तेहाद पंजाब पोलो कप के 135वें एडिशन का फाइनल खेला गया, जिसे देखने के लिए फैमिलीज की बड़ी तादाद पोलो क्लब आई। पोलो क्लब में खाने के स्टॉल्स भी लगाए गए। इस मौके पर चमचमाती गाड़ियों की नुमाइश भी की गई। फैमिलीज ने पोलो कप इवेंट को खूब एंजॉय किया और कहा कि ऐसे इवेंट मजीद होने चाहिए जिसे फैमिली के साथ एंजॉय किया जा सके। पोलो मैच के लिए आए हैं और बहुत अच्छा माहौल है, जैसे आपको नज़र आ रहा है। दिन भी बहुत खूबसूरत है। पोलो हमारी एक स्पोर्ट है, ऑब्वियसली नेशनल स्पोर्ट है और हम बहुत प्राउड हैं स्पोर्ट से। तो इट्स अ वेरी गुड वे कि सब फैमिलीज इकट्ठी आती हैं। पोलो मैच पे आए हैं अपनी फैमिली के साथ। एक्चुअली हमारे चाचू भी पोलो प्लेयर हैं, तो हम बचपन से इधर ही आ रहे हैं, तो बड़ा अच्छा लग रहा है कि इतना ज़्यादा उन्होंने एक्सपैंड कर दिया है। इवेंट को ना सिर्फ लोकल बल्कि गैर मुल्की मेहमानों ने भी खूब एंजॉय किया और कहा कि फैमिली के साथ लाहौर आए हैं और खासकर आज के इस इवेंट को बहुत एंजॉय कर रहे हैं। I enjoy very much this event. I'm here with a family of mine and we together just really enjoyed the commentator. He's just spirited and energizing all the experience. आज का ये इवेंट इत्तेहाद टेक्सटाइल और सायरा रिजवान के इश्तराक से मुनक्किद करवाया गया और सायरा रिजवान ने कहा खुशी है कि आज इस इवेंट को सब लोग बहुत एंजॉय कर रहे हैं। पोलो मैच इत्तेहाद और सायरा रिजवान ने स्पॉन्सर किया है। यहाँ पे माशाल्लाह से बहुत अच्छा क्राउड इकट्ठा हुआ है, बहुत अच्छा मौसम है। इट्स द राइट काइंड ऑफ इवेंट टू बी होस्टिंग द स्प्रिंग सीजन एट दिस मोमेंट। BNP और डायमंड पेंट्स के दरमियान फाइनल मैच इंतहाई सनसनीखेज साबित हुआ। BNP पोलो टीम ने जबरदस्त मुकाबले के बाद 6-5 से मैदान मार लिया। जीतने वाली टीम के कप्तान टीटू रिविज ने कहा पंजाब कप जीतने पर बहुत खुशी हुई और पंजाब कप का स्टैंडर्ड इंटरनेशनल लेवल का है। I'm very happy and the good thing the level of polo and fields and everything every year keep improving a lot. मैच के आखिर में जीतने वाली टीम को ट्रॉफी और हारने वाली टीम को रनर अप ट्रॉफी दी गई। मसरूफ और तेज रफ्तार जिंदगी में ऐसी तकरीबात जहां फैमिली को बेहतरीन तफरीह फराहम करती हैं, वहीं मिल बैठने का मौका भी देती हैं। कैमरामैन रिजवान अली के साथ अजमत अवान, सिटी 42। ग्रीन अर्थ रोशनी स्कूल में आओ रंग भरें टीम के ताउन से जश्न बहारा की तकरीब का इनेकाद किया गया। पंजाब की सकाफत को बहुत ही खूबसूरत अंदाज में पेश किया गया। ग्रीन अर्थ रोशनी स्कूल में मुनक्किदा जश्न बहारा की तकरीब में तलबा ने कठपुतली प्रोग्राम और पंजाब की सकाफत को मुनफरिद अंदाज में पेश किया। स्कूल प्रिंसिपल मुनीरा नदीम का कहना था कि बच्चे कोविड की वजह से घरों में पढ़ाई से उकता गए थे। ऐसी सरगर्मियां इनकी जहनी नशोनुमा के लिए बहुत ज़रूरी हैं। तालीम को एक्टिविटी के साथ अगर मर्ज किया जाए तो हर बच्चा किसी एक्टिविटी के साथ किए गए काम को अपने जहन में रखता है और जहन नशीन रहता है और वो खुशी से करता है। इसलिए हमारे स्कूल में तालीम के साथ साथ बहुत से प्रोजेक्ट उसमें हम शामिल करते हैं, जिसमें कलाम इकबाल और इकबाल की थीम को लेकर चलते हैं। तकरीब में बच्चों ने हाथ से बनाई हुई पेंटिंग्स और मुख्तलिफ फनपारों की नुमाइश की। बच्चों का कहना था कि आज की तकरीब को बहुत इंजॉय किया है। इस तरह की तकरीबात से इंसान में खुद एतमादी बढ़ती है। मुझे ये तकरीब देख के बहुत मज़ा आया और मैं भी ये कहती हूँ कि पूरे हर स्कूल में यही तकरीब होनी चाहिए और मुझे ये देख कर बहुत ही मज़ा आता है। कोविड के बाद जब हम स्कूलों में आए हैं वो हमने बहुत इंजॉय करके पढ़ाई की है, हमें बहुत मज़ा आया है। स्कूलों में जश्न बहारा की तकरीबात नस्लों को अपनी सकाफत से आगाही देने का मौसर जरिया है। सकाफत की बका के लिए स्कूलों में इस तरह की तकरीबात का इनकाद लायक तहसीन इकदाम है। कैमरामैन सजाद अहमद के साथ कोमल असलम, सिटी 42। पंजाब की रिवायती सकाफत ढोल के बगैर अधूरी है। मेले, उर्स और शादी ब्याह की तकरीबात में ढोल ना हो ऐसा मुमकिन नहीं। चौक चौराहों में खड़े ढोलची फ़िक्र मुआश में काम के मुंतज़िर रहते हैं। खुशी का मौका हो या शादी की तकरीब, उर्स हो या रवायती मेले ठेले, ढोल की थाप इन तकरीबात का लाजमी जुज है। ये ढोलची का कमाल है जिसके हाथों के इशारों पर सब बेखुदी में झूम उठते हैं। शाम ढलते ही शहर के चौक चौराहों में ढोलची हर दम तैयार नजर आते हैं। ढोलचियों के मुताबिक शादियों के सीजन में तो काम अच्छा चलता है, लेकिन अक्सर खाली हाथ वापस लौटना पड़ता है। ना तो ढोल बजा पूरा होता है ना तैयारी की
अल्लाह दे दिते नसीब पूरा होता है। कोई तो है जो निज़ाम ज़िंदगी चला रहा है, वही खुदा है। आस को बचपन से ढोल की थाप बेचैन कर देती थी। इसी शौक ने इसे ढोलची बना दिया। शौक की तकमील तो हो गई, लेकिन इस शौक में पेट का दोज़ख नहीं भरा जा सकता। ढोल का मैंने कोई शौक नहीं थी। मैं बेसिकल काम से जा रहा हूँ तो स्टार्ट में देखता था, ये तो ढोल जा रहे होंगे सी। मेरे दिल में जुनून पैदा होया कि मैं ढोल सीखना है। मैं बकायदा साल में स्टडी की है। कोरोना के 22 लॉकडाउन से ढोलची शदीद मुतासिर हुए और बहुत से लोग ये काम छोड़ गए। जो कोरोना आया ना, 7 महीने असी वेले बह के घर कर्ज चढ़ गए साडे ते। असी फिर अपना पेट पालने वास्ते मजदूरियां करने लग पे। ढोलची मुआशरे का वो तबका है जो तफरीह तो फ्राहम करता है, लेकिन खुद तफरीह से महरूम रहता है। तकरीबात में रंग भरने वाले इन ढोलचियों की अपनी जिंदगी फीकी है। महदूद मुआशी वसाइल में घरेलू अखराजात पूरे ना हो तो सिर्फ गुर्बत का ढोल ही बच सकता है। कैमरामैन शुएब सफदर के हमरा हसनैन औलख, सिटी 42। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना।